हमें हटाना हटा दे। जब हमने आपको कहा कि आए, आप कहते हैं आपकी ज्यादा सीटें हैं तो हुकूमत बनाए, तो क्यों नहीं बनाए? अवाम का हुकूमत से एतमाद उठ चुका है। सियासी हालात खराब से खराब तर होते जा रहे हैं। इक़्तिदार के ऐवानों पर लर्जा तारी है, क्योंकि आले शरीफ को अंदाज़ा बल्कि यकीन हो चुका है कि उनकी हुक्मरानी का सूरज जल्द गरूब होने वाला है। खुद मुस्लिम लीग नून के अंदर से आवाज़ें उठना शुरू हो चुकी हैं कि ये निज़ाम ज़्यादा अरसे नहीं चलेगा, लिहाजा जल्द अज जल्द इससे छुटकारा हासिल कर लिया जाए। मुस्लिम लीग नून के अंदर से इमरान खान से डायलॉग और मुज़ाकरात की आवाज़ें आ रही हैं। मुस्लिम लीग नून की ज़ीरक और समझदार लोगों ने नवाज शरीफ को मशवरा दिया है कि जितनी जल्दी हो वो इमरान खान से सुलह कर लें, क्योंकि एक तो इमरान खान के साथ अवाम की ताकत है, लोग दीवानावार उसे चाहते हैं। पाकिस्तान में कायदे आज़म और लियाकत अली खान के बाद इमरान खान वाहिद लीडर हैं जिसकी पूरे मुल्क में ना सिर्फ फॉलोइंग है बल्कि कराची की गलियों से कश्मीर की वादियों तक लोग खान के दीवाने हैं। इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे लोगों को भी अंदाज़ा हो चुका है कि जब भी इंतखाबात होंगे इसमें इमरान खान ही क्लीन स्वीप करेगा, लिहाजा उनकी राय में बेहतर है कि सख्त वक्त आने से पहले ही सरेंडर कर दिया जाए। और तो और पावर कॉरिडोर्स में अब खुलेआम ये कहा जाने लगा है कि लंदन वायदा ख़त्म हो चुका, बल्कि अपनी मौत आप मर चुका है। जाती उमरा और इसके मकीनों को भी इसका एहसास हो चुका है कि इनके पल्ले अब कुछ नहीं बचा, क्योंकि इख्तियार तो पहले ही नहीं था। अब जो नुमाइशी इक़्तिदार दिया गया था वो भी वापस लेने की तैयारी की जा रही है। ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह से लेकर नवाज शरीफ तक लीगियों की चीखें ऐसी निकल रही हैं कि उनके सारे हदशात इस वक्त मज़ीद बढ़ते जा रहे हैं जब वो हालिया दिनों में होने वाली मुलाकातें और पेशरफ्त देखते हैं। पिछले 3 दिनों में एक बहुत ही अहम पेशरफ्त हुई है और कुछ हलकों का कहना है कि इमरान खान साहिब से एक अहम मुलाकात भी की गई है। ये मुलाकात किसने की, इसका एजेंडा क्या था, किन अमूर पर गुफ्तगू की गई, क्या सालिस को दरमियान में डालकर इमरान खान का एतमाद जीतने की कोशिश की गई या एक बार फिर मुज़ाकरात का डोल डालकर इमरान खान को ट्रैप करने की कोशिश की जा रही है, इस पर आगे तफसील से बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लाइक बटन को ज़रूर दबाएं और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। नाज़रीन, इस वक्त गेंद सुप्रीम कोर्ट में आ चुकी है। हुकूमत की मुमकिना तब्दीली के हवाले से एक मरतबा फिर तमाम नज़रें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पर लगी हुई हैं। अगर एक बार फिर अदालत के ज़रिए हुकूमत की तब्दीली होती है तो मुस्लिम लीग नून इस बार एक बार फिर मुझे क्यों निकाला जैसा वावेला करेगी और इसे जुडिशल या अदालती तख्ता पलट कार्रवाई करार देगी। लेकिन दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ और अपोजिशन जमातें इसका ना सिर्फ खैर मकदम करेंगी बल्कि वो इसे इंसाफ की फराहमी करार देंगी। पिछले दिनों वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने हदशा जाहिर किया कि सुप्रीम कोर्ट रवां साल अक्टूबर नवंबर के बाद 8 फरवरी के इंतखाबात को हदफ बना सकती है, इलेक्शन से मुतल्लिक दरख्वास्त समाअत के लिए कबूल कर सकती है, जिसके ज़रिए ना सिर्फ इस हुकूमत को घर भेजा जाएगा बल्कि नए इंतखाबात की राह भी हमवार हो सकेगी। यानी कि इन्हें यकीन हो चुका है कि इस्लामाबाद में फैलने वाली अफवाहें और क़यासराइयाँ बेबुनियाद हरगिज़ नहीं और अब शहबाज सरकार के खात्मे का वक्त हुआ चाहता है। रईस ही कसर साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने पूरी कर दी। उन्होंने अपने ताज़ा बयान में उम्मीद जाहिर की कि अदलिया तहरीक इंसाफ को इसका चोरी शुदा मैंडेट वापस देगी और पार्टी रवां साल दिसंबर में हुकूमत बनाने की पोजीशन में होगी। इस सारी गेम में दिलचस्प सूरत हाल ये है कि 1 साल पहले नवाज शरीफ एंड कंपनी इस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के खिलाफ मोर्चा संभाले हुए थे और तहरीक इंसाफ को तड़ियां लगाते थे कि अब देखना अगले चीफ जस्टिस के आने पर हम क्या करते हैं। इस पर GDA की खातून रुकन सायरा बानो ने क्या खूब तबसरा किया था कि दुनिया हजरत ईसा का इंतज़ार कर रही है लेकिन PDM फाइज ईसा के आने का इंतज़ार कर रही है। खैर, उस वक्त PDM या नून लीग की उम्मीदों का मरकज़ काजी फाइज ईसा थे। अब उल्टा पहिया घूम चुका है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून का खौफ PTI की उम्मीदें काजी फाइज ईसा के बाद सुप्रीम कोर्ट के आइंदा चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह से वाबस्ता है। मौजूदा चीफ जस्टिस अक्टूबर के दूसरे निस्फ में रिटायर हो रहे हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा की रिटायरमेंट के बाद मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बनेंगे। नून लीग और PTI दोनों ही ये समझते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह की क़यादत में सुप्रीम कोर्ट 8 फरवरी के आम इंतखाबात के हवाले से तनाज़ात और केसेस की समाअत अर्जेंट बुनियादों पर करेंगे,
جس سے پی ٹی آئی کے حق میں اور نون لیگ کے خلاف فیصلہ آ سکتا ہے۔ ویسے بھی جسٹس منصور علی شاہ سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کے کیس کا فیصلہ لگنے کے بعد سے ہی نون لیگ کے نشانے پر ہیں۔ خواجہ آصف نے اس فیصلے کے بعد اپنے رد عمل میں کہا تھا کہ تحریک انصاف کو وہ دیا گیا جو اس نے سپریم کورٹ سے مانگا ہی نہیں تھا۔ اب آل شریف کے درباری اور ہواری فضا بنا رہے ہیں کہ ابھی سے پروپیگنڈا کر کے آنے والے چیف جسٹس منصور علی شاہ کو دباؤ میں لا سکے۔ انہوں نے پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا ہے کہ ایجنڈے کے تحت 8 فروری کے انتخابات کو ہدف بنانے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے اور اکتوبر یا نومبر کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ویسے بھی الیکشن سے متعلق درخواست جب بھی عدالت آئی، کورٹ نے اسے اڑا کر رکھ دینا ہے۔ فارم 47 کی حکومت خود بھی یہ بات جانتی ہے کہ وہ کیسے بیساکھیوں کے سہارے پر اقتدار میں آئی۔ اب لیگی رہنما عدالتوں کو تڑیاں لگاتے پھر رہے ہیں کہ وہ سیاسی فیصلے کرنے سے باز رہیں، بلکہ ایسے فیصلے سنائیں جس سے ان کے احترام اور توقیر میں اضافہ ہو۔ یعنی یہ صاف لفظوں میں عدالتوں کو کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے ہماری مرضی کے فیصلے نہیں کیے تو ہم انہیں تسلیم نہیں کریں گے۔ دوستو، اس وقت حکومت، اپوزیشن، عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ سمیت طاقت کے مراکز الگ الگ پوزیشن لیے ہوئے ہیں اور سب کو ایک دوسرے سے تحفظات ہیں۔ اپوزیشن بالخصوص پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ سیاسی عدم استحکام، معیشت کا دباؤ، عوامی پریشر اور ججوں کا آئین و قانون کے ساتھ کھڑے ہو کر قانون کی بالادستی کی بات کرنا اور ماورائے آئین اقدامات کو اڑا کر رکھ دینا نہ صرف خوشائند ہے، بلکہ یہ ساری چیزیں مل کر موجودہ نظام کو اکتوبر یا نومبر میں بالکل مفلوج کر کے رکھ دیں گی۔ یہ اندر سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے کے بعد دھڑام سے زمین بوس ہو جائے گا۔ جہاں تک حکومت خصوصاً مسلم لیگ نون کا تعلق ہے، وہ کچھ دن پہلے تک تو یہ سمجھتے تھے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سیم پیج اور ان کے کندھے سے لگ کر ہم محفوظ رہیں گے۔ بس پی ٹی آئی اور فوج کو آپس میں لڑاتے رہیں اور خود دور بیٹھ کر تماشا دیکھیں، جبکہ دوسروں کو لگتا ہے کہ جج بھی عوامی دباؤ یا سوشل میڈیا کے پریشر کے تحت نہ صرف فیصلے کر رہے ہیں، بلکہ سپریم کورٹ کے جج تلے بیٹھے ہیں کہ وہ ملک سے ہر قسم کی مداخلت ختم کر کے دم لیں گے۔ اب معاملہ کچھ یوں ہے کہ سٹیک ہولڈرز کا خیال تو یہ ہے کہ ان کا مورچہ نہ صرف مضبوط ہے بلکہ وہ اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ عدالتی فیصلوں کے آگے بند باندھ سکیں۔ لیکن تاریخ کا سبق ہے کہ اداروں کی محاسمت اور کشمکش ملک کے لیے زہر قاتل ثابت ہوتی ہے۔ اس تمام تر صورتحال سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ تمام فریق ایک ایک قدم پیچھے ہٹ جائیں اور گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کریں۔ حکومت کو آگے بڑھنا چاہیے، وہ عمران خان کو جیل سے رہا کرے، مذاکرات کی میز سے جائے اور نئے انتخابات کرانے کے 1 پوائنٹ ایجنڈے پر تمام فریقین کو بٹھائے۔ اس میں ایک تو حکومت کا یہ فائدہ ہوگا کہ وہ حکومتی پوزیشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے لیے بہتر ڈیل کر سکے گی، ورنہ اگر تمام معاملات عدلیہ سے ہوئے تو انتخابات میں اس سازشی ٹولے کا نہ صرف صفایا ہو جائے گا بلکہ خان حکومت میں آ کر ان کی منجی ٹھوک دے گا اور یہ کسی بھی قسم کا این آر او حاصل نہیں کر سکیں گے۔ دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ کو بھی تحفظات یا خدشات ضرور ہیں، لیکن وہ ماضی کی طرح کھلے عام نہ تو معاملات میں مداخلت کرتے دکھائی دے رہے ہیں، نہ ہی نظام اپنے طور پر چلانے کی خواہش مند ہیں۔ لیکن اگر معاملات پوائنٹ آف نو ریٹرن تک آ جاتے ہیں تو پھر مجبوراً انہیں میدان میں آنا پڑے گا، اور ان کے آنے کے بعد کیا آپشن رہ جاتا ہے وہ ہمارے عظیم ہم وطنوں کو خود بھی معلوم ہے۔ ناظرین، ہمارے اور عوام سمیت سب پاکستان کی بہتری چاہتے ہیں۔ پچھلے 2-3 دنوں میں ایک بہت ہی اہم ترین ڈیولپمنٹ عمران خان صاحب کے رویے میں تبدیلی ہے۔ پچھلے 3 دن میں وہ 2 بار براہ راست آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے مخاطب ہوئے ہیں۔ خان نے انہیں صاف لفظوں میں پیغام دیا ہے کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ، فوج یا آرمی چیف سے کوئی لڑائی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے واضح طور پر کہا کہ تحریک انصاف اور اس کی سوشل میڈیا ٹیم فوج کی فطری اتحادی ہے، لیکن کچھ اندرونی اور بیرونی دشمن ہمیں آپس میں لڑانے کے لیے سازش کر رہے ہیں، اور وہ لوگ ایسا اس لیے چاہتے ہیں کہ ہمارے درمیان موجود دوریاں دور ہونے سے ان کی دکان بند نہ ہو جائے۔ اب لگتا یہی ہے کہ جلد صورتحال معمول پر آ جائے گی اور غلط فہمیاں پھیلانے والوں کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ جلد ہمیں جعلی حکومت، جعلی نظام اور اس کے ٹاؤٹ ملک سے بھاگتے دکھائی دیں گے۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس ملک کو ایماندار اور نیک حکمران عطا کرے، اور جن لوگوں نے اس ملک کے ساتھ ظلم کیا ایسے ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچائے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔